मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। हम आपको ग्रेट जॉय इन द सिटी मिनिस्ट्रीज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। खुदावन का इस बात के लिए हम शुक्र करते हैं कि खुदा मौजूद है ताकि हम कलाम हो। इससे पहले कि हम कलाम को सुने, इससे पहले कि हम खुदा के कलाम में से सीखे, जरूर है कि हम दुआ करें। जब हम दुआ करते हैं, बहुत दफा दुनिया में वक्त गुजारते गुजारते हमारा जो कनेक्शन है वो दुनिया के साथ जुड़ जाता है और खुदा के साथ हम कनेक्शन में बहाल नहीं होते, टूट जाता है, हमारा राबता टूट जाता है और हमारे राबते जो है वो दुनिया की चीजों के साथ मिक्स हुए होते हैं। इसके लिए जरूरी है कि हम खुदा का कलाम सुने समझे, हम पहले दुआ करें। जब आप कलाम पढ़ने लगते हैं तो आप अपनी डेली रूटीन बनाएं कि कलाम पढ़ने से पहले, कलाम सुनने से पहले कोशिश करें कि कुछ वक्त आप दुआ में जरूर टाइम गुजारें और अपने फोकस को खुदा की जात पे लेके आए, ताकि जब खुदा आपसे बोले, खुदा आपसे बात करे तो आप क्लियरली उसकी आवाज को सुन सके। क्योंकि उसके कलाम में लिखा है, मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती है। मेरे भाई और बहनों, खुदा की आवाज सुनने के लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस हमें कॉन्शियस होने की जरूरत है। आए हम कलाम को सुनने से पहले आंखों को बंद करें और दुआ करें। थैंक यू लॉर्ड जीसस, थैंक यू लॉर्ड जीसस। खुदा हम दिल से शुक्र गुजारी करते हैं तो उस जगह पे मौजूद, हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावन। तू निहायत अजीम खुदा है, तू अपने कलाम के वसीला से हमारे साथ बात करता है खुदावन। तू हमें इनकरेज करता है, तू हमें हौसला देता है, तू हमें तसल्ली देता है खुदावन। तू हमें इत्मीनान से भर देता है खुदावन। दिल से तेरी शुक्र गुजारी करते हैं खुदावन। सारा जलाल तुझे देते हैं खुदावन। अपने आप को तेरे हुजूर में उंडेल देते हैं, खाली कर देते हैं खुदा। तो हमारी मदद कर कि हम तेरे कलाम में से वो समझ सके, वो सीख सके खुदा, जो तू हमें सिखाना चाहता। वी वेलकम यू होली स्पिरिट, वी वेलकम योर वर्ड फादर, यीशु के नाम आमीन। मेरे भाई और बहनों, आज खुदा के कलाम में से हम बड़ी इंपॉर्टेंट, बड़ी अहम चीज जो है उस पर बात करने को है। हम पुराने अहदनामे में खरूज की किताब में से बात करेंगे और ये बड़ी मशहूर स्टोरी है बनी इसराइल की, जिसमें स्टोरी है और मूसा की स्टोरी है, जिसमें से हम सीखते हैं कि बनी इसराइल जो है, हम जो है वो अपने हालात के बारे में आज सीखेंगे कि किस तरह से हमने अपने हालात में से निकलना है और हमने खुदा के साथ जुड़े रहना हर तरह की हालत में। इससे पहले कि मैं कलाम में से पढ़ूं, ये बात याद रखें, हर तरह की हालत में हम खुदा के साथ अटैच रह सकते हैं, हर तरह की सिचुएशन में हम खुदा के साथ जुड़े रह सकते हैं। लेकिन इसके लिए जरूरत किस बात की? जरूरत इस बात की है कि हम खुदा के साथ राब्ते में, कनेक्शन में कायम रहे। बहुत दफा हम खुदा से बहुत सी दरखास्तें करते हैं, बहुत सी मिन्नतें करते हैं, बड़ी दुआएं हम खुदा के जोर करते हैं, लेकिन जब उनके जवाब आ चुके होते हैं या आने वाले होते हैं या खुदा हमें जवाब दे रहा होता है या कुछ ताखीर हमें नजर आ रही होती है या हमें वेट करना पड़ता है, तो हम बेसब्रे हो जाते हैं। ये वो सिचुएशन है, ये वो हालत है जिसमें हमारी दुआ का जवाब अगर ऊपर से आ भी रहा है तो हो सकता है कि वो वहीं पे रुक जाए, अबलीस आपकी जिंदगी में मौका पाए। खुदा के हुजूर में जितनी दुआएं हमने की हैं, बाइबल मुकद्दस एक बात कहती है, खुदा इंसान ने के झूठ बोले ना वो आदमजादा के अपना इरादा बदले। जो खुदा ने कलाम में कहा उसने वो पूरा करने पर वो कादिर है। जब हम ये ईमान रखते हैं कि खुदा सच्चा है, तो फिर हमें ये भी ईमान लाना चाहिए कि जो खुदा ने कलाम में कहा है वो अटल है, खुदा जरूर उसको पूरा करेगा। आए हम खुदा के कलाम में से देखेंगे। मेरे साथ देखें खरूज की किताब। यहाँ पे हमें नजर आता है बनी इसराइल जो है वो खुदा से फरियाद करते थे, यानी खुदा से दुआ करते थे। कितना अरसा उन्होंने दुआ करने में गुजारा, कितना अरसा वो खुदा से दुआ करते रहे और क्या दुआ करते थे। खुदा दुआ को सुनता है और यहाँ पे जो है वो हमें इसका सबूत नजर आता है। खरूज की किताब उसका 3 बाब और उसकी 7वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगी। लिखा है, खुदावन ने कहा कि मैंने अपने लोगों की तकलीफ जो मिस्र में है खूब देखी और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूं और मैं उतरा हूं
کہ ان کو مصریوں کے ہاتھ سے چھڑاؤں اور اس ملک سے نکال کر ان کو ایک اچھے اور وسیع ملک میں جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے، یعنی کنانیوں، ہتیوں، اموریوں اور ہویوں، یبوسیوں کے ملک میں پہنچاؤں۔ خداوند نے ان کی دعا کو سنا، اور بائبل کہتی ہے خدا نے موسیٰ کو کیا کہا، میں ان کے دکھوں کو جانتا ہوں، میں ان کی تکلیف سے واقف۔ بہت دفعہ جب ہم حالات میں سے گزر رہے ہوتے ہیں، ہم تکلیف میں ہوتے ہیں، پین میں ہوتے ہیں، دکھ میں ہوتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں خدا بہت دور ہے، خدا کی ہمیں بالکل بھی حضوری محسوس نہیں ہوتی۔ ہم کہتے ہیں خدا کو کیا لگے، تکلیف میں تو ہم ہیں۔ نہیں میرے بھائیوں اور بہنوں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جب ہم اسے دعا کرتے ہیں تو بائبل یہ کہتی ہے خدا ہماری دعا کو سنتا ہے، وہ ہمارے دکھوں کو جانتا ہے، وہ ہماری تکلیفوں میں سے نکالنے پہ قادر ہے۔ اس نے موسیٰ کو بلایا کہ تو آ، میں تجھے بھیجوں گا، تو میری قوم بنی اسرائیل کو مصر سے چھڑائے گا، کیونکہ بیگار لینے والوں کے سبب سے، کیونکہ جو ظلم ان پہ مصر میں ہوتا تھا خدا نے اس کو دیکھا، لکھا میں نے اس تکلیف کو جو ملک مصر میں ان پہ خوب دیکھی، میں نے ان کی فریاد سنی ہے۔ خدا ہمارے دکھوں کو جانتا ہے، خدا ہماری تکلیفوں سے واقف ہے، خدا جو ہے وہ دیکھتا ہے، خدا جو ہے وہ سنتا ہے۔ بائبل کہتی ہے جس نے کان بنائے کیا وہ خود نہیں سنتا؟ یقیناً وہ سنتا ہے۔ خدا نے کیا کہا، خدا نے موسیٰ کو بلایا، اور خدا نے موسیٰ کو بنی اسرائیل کے پاس بھیجا، ملک مصر میں بھیجا، اور یہ پیغام دے کے بھیجا کہ تو نے میری قوم کو ادھر سے چھڑانا۔ موسیٰ نے جب یہ بات بنی اسرائیل سے کی اور فرعون سے کی تو کیا ہمیں نظر آتا ہے؟ فرعون نے اور ان کی مشقت بڑھا دی۔ بہت دفعہ جب ہم خدا کے حضور میں دعا کر رہے ہوتے ہیں تو دعا کرنے کے بعد یاد رکھیے بہت دفعہ ایسے ہو سکتا ہے، یہ پاسبل ہے کہ آپ کو لگے کہ حالات پہلے سے زیادہ سخت ہو رہے ہیں۔ یہ ہمیں بنی اسرائیل سے یہاں پہ یہ سیکھنی ہے بات۔ جب حالات ان کے لیے فرعون نے اور سخت کر دیے تو انہوں نے جا کے موسیٰ کو شکایت کی کہ تیری وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا ہے، حالانکہ موسیٰ کو خدا نے مقرر کیا تھا تاکہ وہ ملک مصر سے بنی اسرائیل کو نکال کے وعدہ کی سرزمین میں لے کے جائے۔ میرے بھائی اور بہنوں، خدا نے ہمارے ساتھ وعدے کیے ہیں اور وہ وعدے ہماری زندگی میں پورے نہیں ہوتے، ہم ملک مصر میں ہی زندگی گزارتے رہتے۔ ایک مسیحی کی زندگی جو ہے وہ بنی اسرائیل کے ملک مصر کے سفر سے لے کے وعدہ کی سرزمین تک ہمیں نظر آتی ہے ایک مسیحی کی زندگی۔ ہمیں جو بنی اسرائیل کی زندگی میں جو ڈرا بیک نظر آتا ہے، جو ہمیں نظر آتا ہے انہوں نے جو غلط کام کیا، وہ بار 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 خدا گو کہ ان کو نکال کے لا رہا تھا، خدا کام کر رہا تھا، خدا ان کے لیے سب راستے ہموار کر رہا تھا۔ ایون کہ جب خدا نے ان کو نکال کے لایا، خدا نے ملک مصر میں سب کے پلوٹے مصریوں کے مر گئے، اور کلزم کو بھی خدا نے دو حصے کر دیا ان کے لیے۔ لیکن یہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے ابھی وہ مصر سے نکل کے آ ہی رہے تھے۔ یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ دیکھیے آگے میں جلدی سے آپ کے لیے پڑھ رہی ہوں تاکہ آپ کو بیچ میں سے سناتی جا رہی سٹوری تاکہ آپ کو سکپ نہ ہو۔ بہت سے لوگوں کو سٹوری کا پتہ بھی نہیں ہوتا۔ خروج کی کتاب اس کا 14واں باب، یہ وہ واقعہ ہے جب خدا بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کے لے آیا، اور ابھی وہ دور نہیں گئے تھے۔ خود ہی فرعون نے اور اس کے لوگوں نے ان کو کہا کہ جاؤ نکلو یہاں سے بنی اسرائیل کو، لیکن ابھی یہاں پہ لکھا ہوا ہے، میں آپ کے لیے پڑھوں گی۔ پھر کیا کیا؟ فرعون نے گھوڑوں اور رتھوں کو تیار کروایا اور کہا یہ میں نے کیا کیا کہ میں نے بنی اسرائیل کو جانے دیا، اور پھر ان کا پیچھا کیا۔ اور یہاں پہ 10ویں آیت میں لکھا، اور جب فرعون نزدیک آ گیا تب بنی اسرائیل نے آنکھ اٹھا کر دیکھا کہ مصری ان کا پیچھا کیے چلے آتے ہیں، اور وہ نہایت خوف زدہ ہو گئے۔ اور بہت سے مسیحی بھی ایسے کرتے ہیں، خدا ان کے ساتھ ہے، خدا جو ہے وہ بادل کے ستون میں ان کے ساتھ ہے، خدا کے شعلے میں ان کے ساتھ ہے، خدا کی پریزنس بھی ان کے ساتھ ہے، ان کو پتا بھی ہے خدا نے اتنے عجائب ملک مصر میں کیے، 10 آفات آئی، اس کے بعد خدا ان کو نکال کے لایا، لیکن تو بھی
جب انہوں نے مصریوں کو اپنے پیچھے آتے ہوئے دیکھا تو بائبل کیا کہتی ہے؟ وہ نہایت خوف زدہ ہو گئے۔ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے جب آپ نے دعا کی ہے، آپ کی دعا کا جواب آ رہا ہے، کئی دفعہ خدا فوراً آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ آپ کی دعا کا جواب آ گیا، اور بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ لیکن میرے بھائیوں بہنوں، وہ ٹائم ہوتا ہے جب آپ نے ٹرسٹ کرنا ہے، آپ نے یقین کرنا ہے کہ جو آپ نے خدا کو کہا ہے اس نے وہ کر دیا آپ نے۔ یہاں پہ بنی اسرائیل نے یہ غلطی کی، ان کو نظر بھی آ رہا تھا، ہمیں نظر بھی آ رہا ہوتا ہے، ہمارے دل میں بھی ہوتا ہے، خدا نے کر دیا، اس کے کلام میں لکھا ہے، تو بھی ہم جب سمٹمز کو آتے ہوئے دیکھتے ہیں، ہم علامتوں کو آتے ہوئے دیکھتے ہیں، جب ہم چیزوں کو، حالات کو دیکھتے ہیں، آپ کو پتہ ہے ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ کی دعا کا جواب آپ حاصل کریں۔ اور بائبل مقدس میں لکھا، اس دنیا کا فی الحال جو اس دنیا کا سردار ہے وہ ابلیس کو کہا گیا، اس لیے وہ حالات کو استعمال کر کے آپ کے ایمان کو چھیننا چاہتا ہے۔ آپ کھڑے ہوتے ہیں کہ نہیں خداوند تیرا شکر ہے تو نے یہ کر دیا، وہ بڑے خوش تھے، بڑی خوشی سے جو ہے نا وہ وہاں سے نکلے تھے، لیکن جیسے ہی انہوں نے مصریوں کو پیچھے آتے ہوئے دیکھا، بائبل کہتی ہے وہ نہایت خوف زدہ ہو گئے۔ ہو سکتا ہے ہم نے بیماری کے لیے دعا کی ہو، اور جیسے ہی دوبارہ علامتیں ہم نے اٹھتے ہوئے دیکھی اور ہم نہایت خوف زدہ ہو گئے، یہ کیا ہو گیا؟ ہم تو دعا کر رہے تھے۔ ہو سکتا ہے ہم نے اپنے قرضوں سے نجات کے لیے دعا کی ہو اور خدا نے ہمیں چھٹکارا دیا ہو، اور جیسے ہی علامتیں دوبارہ ہمیں نظر آئیں، یہاں پہ بھی کمی، وہاں پہ بھی کمی، اور آپ کو نظر آ رہا ہو کہ دوبارہ اب وہ مصیبت آپ کو جکڑ رہی ہے اور آپ نہایت خوف زدہ ہو گئے، بالکل بنی اسرائیل کی طرح۔ میرے بھائی اور بہنوں، یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے، یہ رویہ غلط ہے۔ خوف جو ہے وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ جب آپ کو لگے آپ کا دل خوف زدہ ہو رہا ہے، جب آپ کو لگے کہ آپ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا، فوراً دعا میں چلے جائیں، فوراً کلام پکڑیں اور اونچی آواز میں بولنا شروع کریں اور اپنے آپ کو بھی بتانا شروع کریں، آپ کے کان بھی یہ بات سنیں۔ تو یہاں پہ لکھا ہے وہ نہایت خوف زدہ ہو گئے، اور خوف زدہ جب انسان ہو جاتا ہے، خوف خدا کی طرف سے نہیں ہے، ابلیس کی طرف سے۔ خوف سے آپ کو لڑنا چاہیے۔ خوف ایک گندی روح ہے جو ہمارے پیچھے آتی ہے۔ خوف جو ہے ایک ایسی گندی روح ہے جو ہمیں اور بہت سی چیزوں میں گرا دیتی ہے، اور یہ ایک کھلا دروازہ ہے ابلیس کے لیے جس کے ذریعے سے وہ انٹر ہوتا ہے، اور گناہ کی وجہ سے خوف آئے۔ سو جب وہ خوف زدہ ہو گئے تب بنی اسرائیل نے خداوند سے فریاد کی۔ یہاں تک تو ٹھیک ہے، انہوں نے خداوند سے فریاد کی دوبارہ سے، لیکن آگے ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ تب بنی اسرائیل نے خداوند سے فریاد کی، اور جو غلط کام، کیونکہ وہ خوف زدہ ہو گئے تھے، خوف نے ان کو جکڑ لیا تھا، صرف انہوں نے فریاد ہی نہیں کی، پھر اس کے بعد ان کی شکایتیں شروع ہو گئی۔ خدا کی ذات پہ فوکس کرنے کی بجائے، خدا کے کلام پہ فوکس کرنے کی بجائے، ان بڑے بڑے کاموں پہ فوکس کرنے کی بجائے وہ کیا دیکھ رہے؟ وہ مصری فوج کو دیکھ رہے، وہ ان علامتوں کو دیکھ رہے، وہ سمٹمز اور سائنس کو دیکھ رہے جو کلام کے خلاف ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے انہوں نے خداوند سے فریاد کی، 10ویں آیت میں لکھا ہے، اور 11ویں میں، اور موسیٰ سے کہنے لگے کیا مصر میں قبریں نہ تھی جو تو ہم کو وہاں سے مرنے کے لیے بیابان میں لے آئے؟ تو نے ہم سے یہ کیا کیا؟ ہم کو مصر سے نکال لائے۔ کیا ہم تجھ سے مصر میں یہ بات نہ کہتے تھے کہ ہم کو رہنے دے کہ ہم مصریوں کی خدمت کریں؟ دیکھیں خدا ان کو نکالنا چاہتا ہے، خدا ان کو چھٹکارا دینا چاہتا ہے، خدا ان کو آزاد کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ ادھر ہی رہنا چاہتے ہیں۔ بہت سے مسیحیوں کی یہ حالت ہے، عرصہ دراز 10 سال تک انہی حالات میں رہ کے، انہی میں گھوم کے وہ کہتے ہیں بس ہم ادھر ہی ٹھیک ہے، وہ ادھر ہی سیٹسفائی ہو گئے۔ ایک بھائی سے ایک دفعہ میری بات ہوئی جو بڑے ہی مایوس تھے، جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی زندگی کیسی گزری، کچھ اس طرح سوال، تو انہوں نے کہا ادھی زندگی لنگ گئی ہے تے ادھی بھی لنگ جائے۔ ہم صرف زمین پہ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ ہم نے خدا کے ساتھ رابطہ رکھنا ہے، ہم زمین پہ مقصد کے تحت بھیجے گئے، ہم نے خدا کے کام کو پورا کرنا ہے، ہم نے یہاں پہ فاتح زندگی گزارنی ہے، ہم نے غلامی میں نہیں رہنا۔ پولیس نے عرصہ دراز سے مسیحیوں کو بھی اپنا غلام بنایا، اور اس کی ریزن کیا، وجہ کیا؟ وہ دعا نہیں کرتے، کلام نہیں پڑھتے، وہ خدا کو نہیں جانتے۔ اب یہاں پہ اگر یہ خدا کو جانتے ہوتے تو ان کو پتا ہوتا، اتنے معجزے جب خدا نے کیے ہیں تو کیا یہاں پہ خدا ہمیں چھوڑ دے گا؟ نہیں، تو بھی یہ موسیٰ کے آگے آگے بڑبڑانا شروع ہو گیا۔
मिस्र में कब्रें नहीं थी। और जब हम बनी इसराइल के बारे में सुनते हैं तो यकीन जाने हम ये कहते हैं अगर हम वहां पे होते तो हम ये ना करते, लेकिन आज यहाँ पे रह के भी हम ऐसे करते। बहुत दफा खुदावन तू साड़ी क्यों नहीं सुनता, और खुदाया असी तेरा की नुकसान किया, और खुदाया तू क्यों नहीं करता। इसकी बजाय हम ये भी तो कह सकते हैं खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं तूने यीशु को हमारे लिए दिया। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं तूने हमें आजाद किया। हम तेरा शुक्र करते हैं हम लेने वाले नहीं बल्कि देने वाले। हम तेरा शुक्र करते हैं यीशु हमारे लिए कुर्बान हुआ और तूने हमें मुखालिफ के हाथ से छुड़ाया। हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम शिफा पा चुके। ये भी तो हम कह सकते हैं, लेकिन हम कहते हैं हाय हम क्या करें, हाय हम उधर ही अच्छे थे, हाय हम क्यों ये किया, हमने ऐसे क्यों किया। मेरे भाई और बहनों, खुदा इस रवैये से तंग। लिखा तुम्हारी सब दरखास्तें और मिन्नतें शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए। अब ये देखे मूसा यहाँ पे 13वीं आयत में, तब मूसा ने लोगों से कहा डरो मत, चुपचाप खड़े होकर खुदावंद की निजात के काम को देखो जो आज के दिन तुम्हारे लिए करेगा। जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर कभी अब तक ना देखो। खुदावंद तुम्हारी तरफ से जंग करेगा और तुम खामोश रहो। और खुदावंद ने मूसा से कहा तू क्यों मुझसे फरियाद कर रहा है, बनी इसराइल से कह कि वो आगे बढ़े और तू अपनी लाठी उठाकर अपना हाथ समंदर के ऊपर बढ़ा और उसे 2 हिस्से कर और बनी इसराइल समंदर के बीच में से खुश्क जमीन पर चलकर निकल जाएंगे। प्रेज द लॉर्ड। खुदा ने मूसा को कहा क्यों कर रहा दुआएं। कई दफा हमें दुआएं करते करते अरसा दराज गुजर जाता है और खुदा चाहता है हम उठे और यीशु के दिए हुए इख्तियार को ले और हम उन सांपों और बिच्छुओं को बांधना शुरू करें, उनको कचलना शुरू करें, उनको क्रश करना शुरू करें जो हमारे खिलाफ। खुदा हमारे लिए समंदर के भी 2 हिस्से करने के लिए तैयार। लेकिन सवाल क्या है यहाँ पे, क्या हम तैयार हैं? क्या उन बड़े मौजों को देखने के लिए तैयार हैं? अगर हम तैयार हैं तो खुदा ऑलरेडी तैयार है। खुदा मौजज़ा करने के लिए तैयार है। लिखा वो दुआ का जवाब देने के लिए तैयार है। वो मुस्तैद मददगार है, वो हमसे प्यार करता है। लिखा है जिसने बेटा ही दे दिया और सब चीजें उसके साथ क्यों ना दे। तो मेरे भाई और बहनों, खुदा मौजूद है ताकि हमसे हम कलाम हो। खुदा मौजूद है ताकि हमारे लिए मौजज़ात करे। खुदा मौजूद है ताकि हमें मिस्र की गुलामी से आजाद करे, बीमारियों की गुलामी से आजाद करे, बुरे हालातों से आजाद करे, पहाड़ों को हमारे लिए मैदान करे। लेकिन खुदा चाहता है हम उसके लिए खड़े हो जाए, हम उस पे ट्रस्ट करना शुरू करें, हम यकीन करना शुरू करें। जो उसने कहा है वो उसको पूरा करने पर भी कादिर है। हर रोज इब्राहिम उठता था और उसका बदन उसको कहता था कि तुझे औलाद नहीं मिलेगी, लेकिन खुदा ने उसको क्या कहा था, मैंने तुझे कौमों का बाप बनाया। रोमियो के खत के 4 बाब में लिखा है वो खुदा उन चीजों को जो नहीं है ऐसे बुला लेता है कि गोया मौजूद। सो मेरे भाई और बहनों, खुदा कादिर है। आपसे नहीं हो सकता, मुझसे नहीं हो सकता, हम नहीं कर सकते। कहे खुदा को जाके खुदा हमसे नहीं होता, हम नहीं कर सकते, तू हमारी मदद कर। हम अपने आप को पेश करते हैं, हमारी मदद करके हम तेरे इस कलाम पे ट्रस्ट कर सके, हमारी मदद कर हम दुआओं में ठहर सके, हमारी मदद करके हम कलाम को समझ सके, हमारे जहनों को खोल, हमारे दिलों को खोल। सो खुदा मौजूद है आपके लिए मौजज़ा करने की। खुदा मौजूद है आपके लिए समंदरों को 2 हिस्से करने की। मत ये सोचे ऐ नहीं हो सकता, खुदा से सब कुछ मुमकिन है और जो एतकाद रखता है उसके लिए भी सब कुछ मुमकिन। चाहे 20 साल का अरसा क्यों नहीं हो गया, खुदा के लिए सब कुछ मुमकिन। आमीन। आए हम दुआ करें। खुदा यीशु के नाम में फादर लॉर्ड, हम तेरे हुजूर में आते हैं और हम दुआ करते हैं खुदा तेरे लोग आज तेरे कलाम से इनकरेज हो जाए। खुदा यीशु के नाम में जहन खुले, दिल खुले यीशु के नाम। हर तरह के मिस्र, हर तरह की बीमारियां, हर तरह के हालात यीशु के नाम में खुदावन आजाद हो जाए तेरे लोग इन चीजों से। यीशु के नाम में सांप और बिच्छों को कुचल देते हैं जो उनके खिलाफ। खुदावंद दुआ करते हैं तेरे लोग इख्तियार में जिंदगी गुजारना सीखे यीशु के नाम में। फादर
थैंक यू लॉर्ड जीसस, थैंक यू लॉर्ड जीसस। ये कलाम जड़ पकड़े और तामीर हो जाए तेरे लोग खुदा। थैंक यू लॉर्ड जीसस, यीशु के नाम में ये दुआ मांग, आमीन। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। और जरूर अगर आपसे मैसेज मिस होता है, आप रिकॉर्डेड मैसेज सुने, यूट्यूब पे मैसेज आके सुन सकते हैं। आप मैसेज से बरकत पाते हैं, इसको लाइक करें, शेयर करें और जरूर खुदा के कलाम को फैलाने का सबब बने। खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।